अस्सलाम वालेकुम। मैं सीधा चलता हूँ अल्लामा ताहिर अशरफी साहब की तरफ। अशरफी साहब, आप सुन रहे थे वक्फे से पहले सलीम साफी साहब को, जो कह रहे थे कि मजहब को कहीं जाती मकासद के लिए, कहीं सियासत के लिए इस्तेमाल किया गया। मसला वहीं से शुरू हुआ। बिल्कुल डॉक्टर साहब, गुजारिश ये है कि पहले तो मैंने जो पराचा साहब ने कहा, मैं उसके बारे में अर्ज करना चाहता हूँ कि फरीद पराचा साहब का ये कहना कि ये सब कुछ अब के हालात का पैदा करता है, मुझे इससे इत्तफाक कतई नहीं है। 1985 1983 से ईरानी इनकलाब के बाद इस मुल्क के अंदर उस इनकलाब को मुसल्लत करने के लिए जो तहरीक चली और उसके जवाब में मौलाना हक नवाज जंगवी ने जो सिपाही साहबा बनाई, 1988 में मौलाना हक नवाज जंगवी शहीद होते हैं। फिर सादक गंजी जो है लाहौर का, वो एक सफारतकार पर हमला होता है। फिर लाहौर सेशन कोर्ट के अंदर ही 33 लोग पुलिस वाले और उसमें मौलाना जियाउर रहमान फारूकी शहीद होते हैं। और डॉक्टर साहब फिर उसके बाद डॉक्टर मलक गुलाम मुर्तजा, प्रोफेसर अताउर रहमान साकिब, मैं किस किस का नाम लूं, ये 9/11 से पहले के सारे वाकयात हैं। और इसमें प्रोफेसर अताउर रहमान साकिब के सर के बाल पकड़ कर कहा गया तुम गुस्ताखे रसूल हो इसलिए तुम्हें मार रहे हैं। और उसकी उस क्लास में उस वक्त शिया भी बैठे थे, बरेलवी भी बैठे थे, देवबंदी भी बैठे थे। हमें बिल्कुल ड्रोन हमलों पे पूरी कौम मुत्तफिक है, ये बंद होने चाहिए। वो हमारे बच्चे हैं, हमारे भाई हैं, उनका खून हमारा खून है और इससे किसी को इख्तलाफ नहीं है। लेकिन हम अपने अंदरूनी मामलात के अंदर, क्या जब मुल्ला उमर की अफगानिस्तान में हुकूमत थी उस वक्त पाकिस्तान के अंदर ये शिया सुन्नी कत्लो गारत गिरी नहीं थी? क्या मिली यकजहती कौंसिल जब मौलाना समीउल हक साहब ने बनाई, जिस दिन डॉक्टर साहब मिली यकजहती कौंसिल बन रही थी उस दिन दोनों तरफ की लाशें गिरी हुई थी। हमारी बदकिस्मती ये है कि जो जिस तरह साबी साहब ने कहा कि हम अपने मकासद के लिए, सियासत के लिए दीन को इस्तेमाल करते हैं। मैं आज कहता हूं कि आज कौमी क़यादत जो है वो सियासत से निकले, हुकूमत भी गौर और फिक्र करे इस बात पर और ये सोचा जाए इस मुल्क के अंदर, ये बड़ी बदकिस्मती है डॉक्टर साहब, इस मुल्क के अंदर आपकी बात अल्लामा साहब मैं समझ गया कि फरीद पराचा साहब से आप इत्तफाक नहीं करते जब फरीद पराचा साहब कहते हैं कि ये गुजारिश करना चाहता हूं, इस मुल्क के अंदर आप सोच ही नहीं सकते असहाब रसूल के बारे में क्या बकवास हो रही है। इस मुल्क के अंदर अहले बैत के बारे में क्या बकवास हो रही है, इस मुल्क के अंदर क्या कुछ छापा जा रहा है, वो सारी चीजें बरंगेरता करती हैं। वो सारी चीजें जो है वो इस पर जिनको एक्शन लेना है वो एक्शन नहीं लेते हैं। आज जिसका दिल चाह रहा है डॉक्टर साहब, जिस पे चाहता है फतवा दे देता है। कोई यहाँ गुस्ताख रसूल है तो कोई गुस्ताख अल्लाह है, कोई मुशरिक है तो कोई बिदती है। मैं कहता हूँ इस वक्त जो अकाबरीन है, उलमा है, उनको जरूरत है कि वो मैदान में आए और ये मीडिया जो है ये अपना मुस्बत किरदार अदा। अच्छा, जरा मुझे देखने दीजिए, अगर डॉक्टर फरीद पराचा मेरे साथ हैं। पराचा साहब, क्या आप मुझे सुन रहे हैं? जी मैं सुन रहा हूँ, आप अगर 2 मिनट मेरी बात सुन लें, क्योंकि मैं इस प्रोग्राम में पहुंच चुका हूँ और ये इसकी चार्ज भी खत्म हो रहा है। जनाब, गुजारिश ये है कि ये जो मामलात है ना जी, इसमें अगर हम आम सतह पे देखें तो कहीं कोई देवबंदी, बरेलवी, शिया सुन्नी इख्तिलाफ नहीं है। यहाँ लोग एक दूसरे के साथ साथ रहते हैं, बाजारों में, गलियों में, शहरों में, कहीं ये मौजूद नहीं है। यही वजह है कि नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए लाखों की रैलियां निकलती हैं और उसमें सारे ही मसालक के लोग शामिल होते हैं। उम्मत की सतह पे एक इत्तेहाद मौजूद है। जो इख्तिलाफ पैदा करने वाले हैं वो ताकतें अंदरूनी है, बैरूनी है, वो यहाँ के उलमा हैं, वो बाहर के हैं, वो किसी के इशारे पे कर रहे हैं, वो बहरहाल इस उम्मत को फाड़ने का काम कर रहे हैं। और अगर कोई दिल आज़ारी की बात करता है, जैसे ताहिर अशरफी साहब ने कहा, या कोई भी, तो वह बहरहाल एक गलत काम है। जहाँ तक हम ड्रोन हमलों की बात करते हैं तो हम जवाब पेश नहीं करते, हम असबाब पेश करते हैं कि ये सबब है, इसको खत्म करेंगे तो बहुत सारी चीजें ठीक हो जाएंगी। लेकिन इसको जवाब पराचा साहब उन्होंने यही तो इशारा किया। पराचा साहब उन्होंने यही कहा। तो मैं जरा एक प्रोग्राम में पहुंच के चुक गया हूँ तो मैं अच्छा चलें, पराचा साहब बहुत शुक्रिया, पराचा साहब बहुत शुक्रिया। लेकिन पराचा साहब ने जो कुछ कहा, नाजरीन, पराचा साहब ने जो कहा, जो सवाल वहां पे वही रह गया हल तलब के ड्रोन हमले तो 2004 में शुरू हुए। 1983 से हम ये कत्ले आम देख रहे हैं उलमाए दीन का, एक मकतबा फ़िक्र के हाथों दूसरे मकतबा फ़िक्र का। मैं ज़रा इस पे सलीम साफ़ी साहब का कॉमेंट है। जी साहब जी, यही असल मसला है कि जिस तरह अभी किया पराचा साहब ने कि माहौल तो वो बना देते हैं लेकिन फिर उनकी कुछ और मसरूफियत आ जाती है। ये सिर्फ उनका नहीं, जितनी भी हमारी मेन स्ट्रीम की मजहबी जमातें हैं
دیکھیں معاملہ کہاں سے شروع ہوتا ہے اس وقت، اس کے جو ہم مظاہر دیکھ رہے ہیں، نمبر ایک یہاں سے کہ ہر کوئی اپنا اپنا انٹرپریٹیشن کر رہا ہے مذہب کا، ہر ایک کو الگ الگ اختیار دیا گیا ہے فتوے کا، کہ وہ کسی کو کافر قرار دے دے، کسی کو مرتد قرار دے دے، کسی کو واجب القتل قرار دے دے۔ حالانکہ مسلمانوں کی ریاست میں اور خود ہماری ان دینی جماعتوں کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم نے پاکستان کو کانسٹیٹیوشنلی اسلامی بنا دیا ہے۔ جب کانسٹیٹیوشنلی اسلامی بنا دیا ہے اور پھر اسلامی نظریاتی کونسل اور فیڈرل شریعت کورٹ جیسے ادارے موجود ہیں، تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ABC سے فتوے کا اختیار لے کے ان اداروں کے سپورٹ کیا جاتا۔ وہ بھی اگر نہیں ہے، ریاستی اداروں پہ ان کا اعتماد نہیں ہے، تو تمام مکاتب فکر کے علماء، قاضی صاحب آگے بڑھے، مولانا فضل الرحمان صاحب بڑھے، ایک وہ بنا دے ادارہ تمام علماء کا کہ اس کو فتوے کا حق ہوگا۔ وہ تو نہیں کرتے، نمبر 1۔ دوسری بات یہ ہے کہ ریاست کو بائی پاس کر کے کسی برائی کو روکنے کے لیے طاقت کے استعمال، اس کا آغاز بھی ان لوگوں نے نہیں کیا بیچاروں نے، یہ تو ابھی پیدا ہوئے ہیں، اس کا آغاز بھی ہماری مین سٹریم مذہبی جماعتوں نے کیا۔ کبھی جو ہے انہوں نے بندوق اٹھا کے کشمیر میں، کبھی یعنی اگر ہم اس کو پیورلی ایک نیوٹرل تجزیے سے دیکھیں، ایک تو کہ جب آپ نے اچھے کاز کے لیے مارنے کے لیے کہا کہ واجب القتل ہو گئے، کبھی کشمیر کے جہاد کی بات کی، کبھی افغانستان کے جہاد کی بات کی، تو پھر آہستہ آہستہ ایک مکتبہ فکر نے دوسرے مکتبہ فکر کے مارنے کو بھی اچھے کاز میں شامل کر دیا۔ ڈاکٹر صاحب اگر کازز کا کلیش۔ دوسرا یہ کہ وائلنس کا جو رائٹ ہے جو صرف ریاست کا ہوتا ہے، وہ گروپس نے حاصل کر لیا یہاں، وہ بھی ہوتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد تیسری جو ظلم یہاں پہ ہو رہا ہے، دیکھیں یہ لوگ جو اپنے جسموں سے بم باندھ رہے ہیں، جس طرح طاہر اشرفی صاحب نے فرمایا، یہ بڑے مظلوم لوگ ہیں بیچارے۔ ان کو تو یہ بتایا گیا ہے کہ رستے میں جنت ہے۔ دیکھیں میں اور آپ، میں اللہ کی رضا کے لیے ٹھنڈے پانی سے وضو نہیں کر سکتا، میں اپنی نیند قربان نہیں کر سکتا، یہ لوگ اپنی زندگی، اپنے گھر بار اس کی قربانی دے رہے۔ سب سے پیاری چیز ان بیچاروں کو تو اس چیز پہ کنونس کیا گیا ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں مجرم وہ لوگ ہیں، ہماری ریاست کے وہ ادارے جنہوں نے ان لوگوں کو اسٹریٹجک مقاصد کے لیے استعمال کیا اور پھر ان کو پھینک دیا، انہوں نے اپنے مستقبل داؤ پہ لگا دیے۔ سیکنڈ، لیکن اداروں نے تو اس کی بنیاد ڈالی۔ اب تو ایسے بہت سے مجھے لگتا ہے گروپس بن گئے ہیں جن کا اداروں سے غالباً تعلق نہیں ہے، وہ تو ایک دوسرے کو مار رہے ہیں۔ نہیں ڈاکٹر صاحب دیکھیں، یہ تو تاریخ یہی بتاتی ہے، یہ ابھی جو لوگ اگر مگر کر رہے ہیں نا، بچنا اس میں سے کسی نے نہیں ہے۔ باری باری جو ہے نا سب کی باری ہے، کیونکہ تاریخ یہی بتاتی ہے کہ اس طرح کے لوگوں کو جب آپ نے کریٹ کیا ہے، وہ الٹیمیٹلی پھر انہی لوگوں کی طرف بھی آتے ہیں۔ دوسرا میں کہتا ہوں کہ مجرم وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کے جذبات کو بڑھکایا، جنہوں نے ان کو اس رستے پہ لگایا۔ کوئی کہتا تھا میں امریکی بیڑا کو ڈبوں گا، کوئی کہتا تھا میں یہ کروں گا، اپنے بچوں کو تو نہیں بیچتے۔ قاضی صاحب آپ اس سے ایگری کریں گے کہ جو سیوسائڈ بامبر بیچارے ہیں یہ بھی ایک زومبیز ہیں، یہ زندہ لاشیں ہیں جنہیں برین واش کیا گیا ہے؟ ہیلو جی قادری، ہیلو جی قادری صاحب۔ جی حضرت بالکل میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، بلکہ حضرت سلیم صافی صاحب بھی بہت اچھا جو بتائی ہے انہوں نے باتیں، یقیناً میں ان سب سے ایگری کرتا ہوں بالکل۔ اور لیکن ایک اور چیز بھی تھوڑی سی صرف آپ کی انفارمیشن کے لیے، وہ جو دہشت گردی جو واقعات ہوئے ہیں اس میں آپ دہشت گردی کی پوری لسٹ اٹھا لیں، تھوڑا سا ہمیں ہمت کر کے سچ بولنا ہوگا کہ وہ کون لوگ ہیں، وہ کون سے لوگ ہیں جو اس میں ملوث ہیں، وہ کون سے لوگ ہیں جو ان معاملات کو پرموٹ کرتے ہیں، جو ذہن سازی کرتے ہیں۔ یعنی کہ میرے پاس پشاور سرحد کی وہ 5 دہشت گردوں کے جو ان کو موو کر رہے ہیں، جن کے نام ہے مثال کے طور پہ، چاہے وہ پیچھے کوئی بھی کر رہا ہو۔ اچھا سنی تحریک کا جیسا ہے کہ سن 90 کے اندر یہ اسٹیبلش ہوئی تھی، اور اس سے پہلے کے سارے معاملات ہیں وہ آپ کے یقیناً سب انفارمیشن میں ہوگی، نالج میں ہوگی۔ تو اب میں سرحد کی آپ صرف اٹھا کے لسٹ دیکھ لیجئے جو دہشت گردی میں پھر آپ کی طرف آتا ہوں، مجھے قادری صاحب ایک بریک لینے دیجئے، بریک کے بعد میں پھر آپ سے بات کرتا ہوں۔ ناظرین ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کے اس سلسلے کو ہم جاری رکھتے ہیں۔